कोहिस्तान के प्रोग्राम में आज हमारे मेहमान हैं जनाब गुल मोहम्मद, जो कि तालीम में इनकी बड़ी सरगर्मियां हैं। आप ये बताएंगे कोहिस्तान में बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान का भी कि हमारे तालीम में क्या कमी है, क्या खामियां हैं, इसको किस तरह दूर किया जा सकता है, अपने एक्सपीरियंस शेयर करें। सबसे पहले मैं थोड़ा अपना तारुफ करूँ कि एजुकेशन सिस्टम में मेरा एक्सपीरियंस जो है ना या एक्सपोजर वो किस हद तक रहा है। तो मैं टीच फॉर पाकिस्तान में 2015 में एज ए कंसल्टेंट रहा हूँ। टीच फॉर पाकिस्तान, टीच फॉर ऑल एक मूवमेंट है, पूरी दुनिया में चल रही है। उस मूवमेंट का एक हिस्सा है टीच फॉर पाकिस्तान, जो पाकिस्तान में पूरे पाकिस्तान में काम कर रहा था। उसमें मैं एज ए कंसल्टेंट था और उस प्रोग्राम का नाम था न्यू इनोवेशंस इन क्लासरूम। तो हम पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ जो स्टैंडर्ड स्कूल्स हैं, क्वालिटी एजुकेशन जो दे रहे थे, उन स्कूलों का हम विज़िट कर रहे थे, जो टीचर्स नए तरीक़ों से पढ़ा रहे थे। तो राउंड अबाउट 1700 के लगभग मैंने स्कूलों का विज़िट किया है, जो पाकिस्तान में ब्रांड हैं स्कूलों के। फॉर एग्ज़ाम्पल बिकन हाउस है, द सिटी है, दार अरकम है, वगैरह वगैरह। तो उन स्कूलों का हमने विज़िट किया और हमने टीचर्स को देखा कि जो नए न्यू इनोवेशंस के ज़रिए बच्चों को पढ़ा रहे थे ताकि बच्चे समझ कर पढ़ें, कंसेप्चुअल लर्निंग हो। तो उस हवाले से भी और उसके बाद भी मैं मुख्तलिफ इदारों में रहा हूँ, मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स ली हैं, वर्कशॉप्स मैंने अटेंड की है और जो है ना गैर मुल्की दौरे भी किए हैं एजुकेशन के हवाले से। अब रही बात एजुकेशन के हवाले से ओवरऑल पाकिस्तान में एजुकेशन के क्या हालात हैं या कोहिस्तान के क्या हालात हैं, तो जहाँ तक मेरा एक्सपोजर है, जहाँ तक मेरा तजर्बा है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ये समझता हूँ और माहिरीन ये कहते हैं कि पुराने ज़माने में हम बात करते थे सिर्फ तालीम की, एजुकेशन की। आजकल शायद आपने भी देखा होगा सस्टेनेबल गोल्स, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, SDGs जिसको कहते हैं, उसमें नंबर 4 पे है क्वालिटी एजुकेशन। एजुकेशन नहीं है, क्वालिटी एजुकेशन। क्वालिटी एजुकेशन में माहिरीन ये कहते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन में सिर्फ एजुकेशन नहीं है, उसका पहले नंबर पे जुज़ है तरबियत, दूसरे नंबर पे है एजुकेशन। और मैंने कोहिस्तान में भी और पाकिस्तान में भी इस चीज़ की कमी पाई है कि तरबियत बिल्कुल ज़ीरो है। हम तरबियत के हवाले से कुछ नहीं करते और हमारे यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, स्कूल्स जो है ना हर साल अच्छे एजुकेटेड लोगों, अच्छे बेहतरीन इंसान की निस्बत जो है ना वो मुल्क को अच्छे लोग नहीं दे रहे, बेहतरीन इंसान नहीं दे रहे, बल्कि डिग्रियां दे रहे हैं। और वो लोग डिग्रियां लेके कल जॉब तो करते हैं, लेकिन जॉब करते हुए अपने फ़र्ज सही तरीक़े से सरअंजाम नहीं देते हैं, करप्शन करते हैं या दूसरे रज़ाइल अखलाक जितने भी हमारे माशरे में आप देखें। आज से 20 साल पहले पाकिस्तान को आज के पाकिस्तान के साथ रिलेट करें तो पुराने ज़माने में उलमा कम थे, तबलीगी हज़रात कम थे, एजुकेशनिस्ट कम थे, लेकिन उस वक़्त इतनी जो है ना रज़ाइल अखलाक नहीं पाए जाते थे जो आजकल पाए जाते हैं। तालीम याफ्ता आजकल ज़्यादा है, कोहिस्तान में आप देखें उलमा ज़्यादा है, तबलीगी हज़रात ज़्यादा है, लेकिन रज़ाइल अखलाक झूठ बोलते हैं, ठीक है, नाप तोल में कमी करते हैं, ग़ैबत करते हैं, चुगली करते हैं। तो सब बुनियादी चीज़ है एजुकेशन में, वो मेरे नज़दीक ये है तरबियत। और तरबियत आपको बेहतरीन इंसान बनाती है और बेहतरीन इंसान बनने पे आपके मुआशरे के अंदर बहुत ज़्यादा जो जराइम है या बहुत ज़्यादा जो बुराइयां हैं वो ख़त्म हो जाती है इस तरबियत करने से। और एक चीज़ तो ये है, इस चीज़ की कमी कोहिस्तान में भी है और पूरे पाकिस्तान में भी है। मेरी राय ये है कि मैं कहता हूँ कि अखलाकियात पे स्कूलों में, कॉलेजेस पे, यूनिवर्सिटी पे राउंड अबाउट 1 घंटा डेली बेस पे हो कि आप रोज़ाना बच्चे को कहें कि 16 साल एजुकेशन में झूठ ना बोले, झूठ ना बोले, झूठ ना बोले। 16 साल के बाद जाके वो झूठ नहीं बोलेगा, ठीक है। इसी तरह आप कहते हैं कि आप करप्शन ना करें, करप्शन ना करें, 16 साल तक आप उसको ये पढ़ाएंगे तो वो 17वें साल पे वो करप्शन नहीं करेगा। तो मैं कहता हूँ अखलाकियात के हवाले से पूरा एक सब्जेक्ट हो और जितने भी इस हवाले से इनवानात है, टाइटल्स हैं, वो असबाक है, वो उस किताब में शामिल हो और रोज़ाना की बुनियाद पे 1 घंटा पढ़ाया जाए। यहाँ तक कि मसलन मेरी राय ये है कि इस अखलाकियात के ऊपर स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से हट के मैं तो ये कहता हूँ कि घरेलू लाइफ पे भी स्कूल और कॉलेजेस को चाहिए कि वो सेकंड टाइम में बच्चा क्या करता है उसकी एवेल्युएशन, ऑब्जर्वेशन उधर भी होने चाहिए। मंथली बेस पे टीचर जाएं, वो ऑब्जर्वेशन करें, पेरेंट्स से पूछें आपका बच्चा सेकंड टाइम क्या करता है, वो 5 वक्त नमाज पढ़ने जाता है,
آیا وہ مدرسہ جاتا ہے, آیا وہ جھوٹ بولتا ہے, آیا وہ جو ہے نا یہ سارے رضا اخلاق کے حوالے سے چیک کریں, اور پھر اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اسکول ٹائم میں حکمت عملی اختیار کر کے اس کی تربیت کریں. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے ہاں اب دیکھا جائے ایجوکیشن سسٹم میں ایک بندہ ہے, اس کو کچھ نہیں آتا ہے لیکن انگریزی آتی ہے تو کہتے ہیں اللہ بڑا یہ لڑکا بڑا تیز, یہ بہت قابل ہے. تو بات یہ ہے کہ ماہرین کہتے ہیں, اور پوری دنیا اس طرف آ رہی ہے آج کل, کہ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ ہر بچے کو اس کی مادری زبان پہ تعلیم دینی چاہیے. اور آپ کا پاکستان کا آئین بھی یہ کہتا ہے کہ 2025 تک ہر بچے کو اس کی مادری زبان میں تعلیم دی جائے گی. حالانکہ اس طرح پاکستان نہیں جا رہا ہے لیکن آئین میں موجود ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے, دوسری بات یہ ہے کہ آپ دنیا کو اٹھا کے دیکھیں, ہر وہ ملک جو اپنی زبان میں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کر رہا ہے وہ ملک ترقی یافتہ ہے. آپ سارے ترقی یافتہ ممالک کو اٹھا کے دیکھیں, وہ اپنی زبان کو ترجیح دے رہے ہیں, ان کا مادری زبان. اب پاکستان میں آپ آ کے دیکھیں, انڈیا میں آپ دیکھیں, یا جو غیر ترقی یافتہ ممالک ہیں ان میں آپ دیکھیں, انہوں نے ساروں نے انگریزی کو فوکس کیا ہوا. اب فار ایگزامپل میں ایک مثال دیتا ہوں. ایک بچہ ہے, اس کو آپ KG میں نرسری میں داخل کر رہے ہیں 3 سال کی عمر میں یا 4 سال کی عمر میں, یا بعض ہمارے کوہستان میں 5 سال کی عمر میں داخل کرتے ہیں. اب اس کی اپنی مادری زبان ہے فار ایگزامپل کوہستانی پوائنٹ آف ویو سے. ادھر جاتے ہیں, ایک اردو کا کتاب اس کو پڑھایا جاتا ہے, ایک انگریزی کا کتاب اس کو پڑھایا جاتا ہے. ہم کوہستانی میں کہتے ہیں آگ کو, ادھر جا کے اردو میں اس کو اردو والا ٹیچر اس کو کہتا ہے آگ, انگریزی والا ٹیچر اس کو کہتا ہے فائر. اب وہ بچہ ادھر سے کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے اور رٹا لگانا شروع کرتا ہے, نرسری سے لے کر پھر کرتے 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 اب تو وہ MPhil تک PhD تک وہ رٹا لگاتا ہے. آپ کسی کیمسٹری والے سے کہو نا, PhD کیمسٹری والے کو کہ بھائی صاحب ایک صابن تو بناؤ نا, وہ اپنی تھیسی جو ہے نا وہ کاپی پیسٹ کرتے ہیں سارے. تو پاکستانی ایجوکیشن سسٹم اوورآل یہ ہے, اور ہمارا کوہستان میں بھی آپ دوسرے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیں تو FSC کے بعد موسٹلی بچے پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں. بٹ کہ اگر آپ دیکھیں تو مسائل تو ایجوکیشن کے حوالے سے کوہستان میں بھی اور پاکستان میں بھی حد ہے, بھرمار ہے مسائل. اچھا, اس میں یہ چیز بھی ایڈ کریں کہ کوہستانی بحیثیت قوم کوہستانی ہم نوجوان کوہستانیوں کو اسکول کی طرف کس طرح راغب کر سکتے ہیں, جو کہ ہر والد اپنے بچے کو تیار کرے. اچھا, یہ تو بڑی مومنٹ ہے. اس طرح کی تبدیلی یعنی لوگوں میں شعور لانا یہ آسانی سے نہیں لایا جاتا, اور اس کے لیے اسٹرگل ہونی چاہیے. اور خاص کر جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں آپ کی طرح, میری طرح, یا دوسرے لوگ ہیں ہمارے ایجوکیٹڈ, ان کو چاہیے کہ وہ اس مد میں قربانی دیں. اب آپ جو MBBS ڈاکٹرز ہیں ان کو آپ اٹھا کے دیکھیں, کوہستان کے جو کوٹا سسٹم ہے اس پہ جا کے وہ بعد میں کوہستان آنا نہیں چاہتے. اب آپ جو فار ایگزامپل کچھ کوہستان کے اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ اسلام آباد میں رہتے ہیں, کچھ جو ہے نا ایبٹآباد میں رہتے ہیں, کراچی, لاہور, پشاور میں رہتے ہیں, وہ ادھر نہیں آنا چاہتے. ہونا تو یہ چاہیے کہ بھائی یہ آپ کا علاقہ ہے, اس علاقے میں تبدیلی تو آپ لائیں گے نا, آپ میں شعور آیا ہے تو آپ لوگوں میں شعور دیں گے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ حافظ آباد شاید آپ نے نام سنا ہوگا, پنجاب میں ایک علاقہ ہے 100% لٹریسی ریٹ, اور وہ بھی ایک پرائمری ٹیچر کی وجہ سے. تو 50 سالہ اس نے اسٹرگل کیے. وہ جب اس کو جاب ملی تو اس نے یہ سوچا کہ آپ کی سیلری سے آپ کا گھر چلتا ہے, تو کیوں نہ اپنی زندگی کو وقف کرے اپنے علاقے کے لیے. تو وہ رات 10 بجے تک بچوں کو پکڑ کر وہ پڑھاتا تھا. جو بچے مزدوری کرنے جاتے تھے, ٹھیک ہے, ان کو پکڑ کر وہ پڑھاتا تھا. اور بڑی 40-50 سالہ اسٹرگل کے بعد آج حافظ آباد جو ہے نا وہ پورا جو ہے نا ولیج جو ہے نا وہ ایجوکیٹڈ ہے. اب اس طرح کی اسٹرگل کی ضرورت ہے لانگ ٹرم کے لیے, ٹھیک ہے نا, کوئی مہینہ 2 مہینہ 3 مہینوں کے لیے نہیں. پیرنٹس کے لیول پہ ان میں اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. پھر جو ہے نا جو بچے میٹرک میں فارغ ہو رہے ہیں یعنی اسکول لیول پہ, ان کی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے کہ وہ آگے کس میں جائیں, کس سبجیکٹ میں جائیں, کیسے جائیں. پھر FSC سے جب فارغ ہوتے ہیں ان کو آگے جو ہے نا ان کی کاؤنسلنگ ہو کہ وہ کس فیلڈ میں جائیں, اسکوپ کدھر ہے, ٹھیک ہے. تو ان کی آگے کاؤنسلنگ کی بڑی لیول پہ ضرورت ہے. کیونکہ مثلا اب FSC کے بچے وہ کیا بتائے کہ وہ آگے جا کے کیا بنے گا, اور یہاں سے جاتے ہیں سارے پڑھائی کے لیے, پشاور جاتے ہیں, اسلام آباد جاتے ہیں. تو کاؤنسلنگ بچوں کی ہو اسکول لائف پہ, اسکول کے اینڈ پہ, کالج کے اینڈ پہ, اور گھریلو لائف میں جو ہے نا
पेरेंट्स के ऊपर जो है ना अवेयरनेस हो, ये बड़े लेवल पे अवेयरनेस की ज़रूरत है और लॉन्ग टर्म के लिए हो, इस तरह को कोई मूवमेंट हो कि लॉन्ग टर्म के लिए हो, और उसमें आप भी किरदार अदा कर सकते हैं, मैं भी किरदार अदा कर सकता हूँ। तो और कोई क्वेश्चन है? बहुत शुक्रिया गुल मोहम्मद भाई।